सलाम और आंग अब पर हो। आप खैरियत से हैं और रूहानी तवाज़ुन में हैं। आज हम खैरात मोहब्बत, इसकी बुनियाद और उसकी तकमील के बारे में बात करेंगे। तो आइए हम सब चीज़ों का आगाज करें जैसे हमें करना चाहिए, बाप, बेटा और पाक रूह के नाम से। आमीन। आओ पाक रूह, तख्लीक करो, अब बरकत दो और हमारे दिलों में अपना ठिकाना बना लो। बरा करम अपने फजल और आसमानी मदद के साथ अता का इन दिलों को भर दो जो तुमने बनाए हैं। इन दिलों को भर दो जो तुमने बनाए हैं। हे खुदा, हे रहीम, हे मेहरबान। बाप, हम अब से दरख्वास्त करते हैं कि आप आएं और हमारे नाजरीन, हमारे सामीन को बरकत दें। उनके दिलों को यहाँ पेश की गई सच्चाइयों से रोशन करें। उन्हें किसी भी मुमकिना गलती से बचाएं जो गलती से बयान की गई हो, ताकि वो आपके इल्म में तामीर, मुकद्दस और जलाल पाएं। सब कुछ ईसा के जरिए, सब कुछ मरियम के जरिए, सब कुछ प्यारे सेनेट जोसेफ के जरिए। आमीन। बाप और बेटे के नाम पर। पाखलू में आमीन। मोहब्बत की बुनियाद इसकी आसमान की बादशाही है। वो इंजील लुका में कहते हैं, मेरा ख्याल है कि बाब 17 में, जब फरीसी हमारे खुदावंद के पास आते हैं और कहते हैं, उस्ताद, किस निशान से हम जानेंगे कि आसमान की बादशाही, खुदा की हुक्मरानी करीब है? और वो उनसे कहते हैं, आमीन आमीन, मैं तुमसे कहता हूं, आसमान की बादशाही ज़ाहिरी निशानियों से नहीं आती। कोई ये नहीं कह सकता कि देखो ये आ रहा है, देखो ये जा रहा है, क्योंकि आसमान की बादशाही और यूनानी और लातीनी में ये बहुत मखसूस है। एंटोस, आपके अंदर। कुछ अंग्रेजी बाबिलों में ये थोड़ा सा खो जाता है। वो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं आपके दरमियान, जो काफी मखसूस नहीं है। और कोई माइल हो सकता है कि ये इस बात का इशारा है, हमारे खुदावंद ईसा कहते हैं, जहां 2 या 3 मेरे नाम पर जमा होते हैं, वहां मैं उनके दरमियान हूं। लेकिन इसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं। वो सबसे बाबरकत तसलीस की अंदरूनी मौजूदगी के बारे में बात कर रहा है। शुरू से ही मंसूबा यह था कि खुदा एक बर्तन, एक मंदिर, एक रिहायशी यूनिट होगा जो एक गहरी और मुस्तकिल अंदरूनी राज के साथ ताउन में रहता है। खुदा की मोहब्बत बेहद ज्यादा खुद हमारी जात में बहा दी गई। जैसा कि सैनिकपाल हमें बुलाते हैं, मिट्टी के बर्तन अजीम खजाना छुपाते हैं। तो आसमान की बादशाही मोहब्बत की बुनियाद है। ये इल्म के खुदा हम में बसता है। मिसाल के तौर पर वो क्या कहते हैं, मैं अंगूर की बेल हूं, तुम शाखें हो। मुझ में रहो और मैं तुम में रहूंगा और तुम बहुत फलदार बन जाओगे। हमारी फलदारियत यानी फल, हमारी अपनी तकद्दुस की तरक्की और इंकिशाफ, जो अपनी फितरत से हमारी जिंदगियों को मकनातीसी बनाती है, हमारे अल्फाज और अमाल को दूसरों के लिए पुरकशिश बनाती है, ताकि उन्हें खुदा के साथ ताल्लुक में लाया जा सके जो हमारे अंदर है। एक दुआ की जिंदगी इस अंदरूनी हकीकत के साथ गहरी कुर्बत और ताल्लुक पर मबनी है। इसकी आसमान की बादशाही पहले आना चाहिए। तुम क्यों फिक्र करते हो कि तुम क्या खाओगे, कैसे लिबास पहनाओगे? हुआ के परिंदों को देखो, मैदान के कनवल को देखो। खुदा की आसमान की बादशाही को पहले रखो और तुम्हें तमाम जरूरी चीजें मिल जाएंगी। तो वो वदा करता है, अगर आप अपने ताल्लुक को इसके साथ रखिए, आप उसे देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, छू नहीं सकते, चख नहीं सकते, लेकिन ईमान के जरिए हमने कबूल किया है कि ईसा सलीब पर मेरे कब्र से आसमान की तरफ उठे और अब जलाल पाए हुए हैं और अपना जलाल, अपनी इलाही जिंदगी,
اپنی محبت ہمارے وجود میں منتقل کر رہے ہیں، اور یہ بنیادی طور پر دعا کے ذریعے، قربت کے ذریعے مضبوط اور ظاہر ہوتا ہے۔ سب سے پہلے بادشاہی۔ حقیقی محبت کی بنیاد میری ذات کی گہرائیوں میں اس کی بادشاہی اور اس گہرے راز کا میری ذات میں تدریجی انکشاف اور ادراک ہے۔ خیرات، محبت کی اگلی سطح۔ اگر یہ بنیاد ہے، مثال کے طور پر، پھر میرا پڑوسی یا میرا دوست، جو کہ بہت اہم ہے، اس کی توسیع ہے۔ قدرتی طور پر میرے اس کے ساتھ تعلق سے ایک فطری بہاؤ کے طور پر ایسے الفاظ اور اعمال آئیں گے جو میرے دوستوں کے لیے فائدہ مند ہوں گے۔ جیسا کہ سینٹ پال کہتے ہیں، مسیح کی محبت ہمیں مجبور کرتی ہے، یہ ہمیں آگے، باہر، اپنے آپ سے دوسروں کی خدمت کرنے کے لیے دھکیلتی ہے۔ یہ غلطی ہے کہ یہ ماننا کہ مقصد میں اضافہ ایسے نظر آتا ہے جیسے کہ رویا اور معجزاتی تحفوں کی نمائش ہو۔ وہ کہتے ہیں، لوگ آئیں گے اور کہیں گے، خداوند، خداوند، میں نے بدروحوں کو نکالا، میں نے آپ کے نام پر معجزے کیے، اور وہ کہے گا، تم نے کبھی مجھے نہیں جانا، مجھ سے دور ہو جاؤ، بدکاری کے کام کرنے والے۔ خوفناک۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ وہ یہ نہیں کہتا، تم جھوٹے ہو، وہ چیزیں نہیں ہوئیں۔ ہم جانتے ہیں کہ یہودا، جس کے دل میں شروع سے ہی بدعنوانی تھی، صحیفے کے مطابق دوسرے شاگردوں اور رسولوں کے ساتھ تھا، بدروحوں کو نکال رہا تھا، بیماروں کو شفا دے رہا تھا، معجزے دکھا رہا تھا۔ معجزات آپ کے سامنے شخص کی ذاتی تقدس کا ثبوت نہیں ہے، مثال کے طور پر۔ اور سینٹ پال واضح کرتے ہیں کہ کرشماتی مظاہر شخص کے لیے ہیں، یہ کسی شخص کی تقدس کا ثبوت نہیں ہے، یہ دوسرے لوگوں کی خاطر ہیں۔ تو خدا اپنی بھلائی میں بہت ممکن ہے کہ نجات، شفا کو ظاہر کرے ان لوگوں کی خاطر جو اس شخص کے سامنے آ رہے ہیں، جو خود کو خدا کے فضل کا ذریعہ بنا رہا ہے، لیکن یہ کسی بھی طرح اس بات کی ضمانت نہیں ہے کہ وہ شخص مقدس ہے۔ دعا کی اندرونی زندگی اور خدا کے ساتھ باطنی اتحاد کے ساتھ تعاون کر رہا ہے۔ تو ترقی اور تقدس کی سب سے یقینی نشانی کیا ہے؟ میرے پڑوسی۔ دعا کی زندگی میں جڑیں اور بنیادیں مضبوط ہیں۔ بہت سے لوگ غریبوں کو کھانا کھلانا چاہتے ہیں، قیدیوں سے ملنا چاہتے ہیں، نوجوانوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں، اسقاط حمل کے مراکز کے خلاف احتجاج کرنا چاہتے ہیں، جو اچھے کام ہیں، روحانی رحمت کے کاموں کا حصہ ہیں۔ لیکن ان چیزوں کے بغیر یہ چیز شور ہے، جیسے کہ معجزہ کرنا یا اپنے آپ کو بدروحوں سے نجات دہندہ کے طور پر پیش کرنا، بغیر اس کے بالآخر صرف شور ہے۔ خدا تھوڑا سا اضافہ دے سکتا ہے۔ آپ جانتے ہیں، 5 لوگ آپ کی CCD کلاس میں شامل ہو جاتے ہیں، آپ 20 بائبل کے مطالب ہوتے ہیں۔ اپنی زندگی آپ اس کی عظمت کے لیے 2 یا 3 میڈیا سلطنتیں بناتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے یہاں وقت نہیں گزارا تو ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ واقعی حقیقی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے مختلف قسم کی کمتر محرکات بطور طریقہ کار محرک قوت کے طور پر کام کر سکتی ہیں۔ مثال میں ایک کروڑ پتی ہو سکتا ہوں اور میں ایک خیراتی ادارے کو لاکھوں ڈالر عطیہ کرتا ہوں، اور خدا کا شکر ہے وہ غریب لوگ، وہ نوجوان جو یتیم ہیں، ان کی مدد ہو رہی ہے۔ مجھے اس سے کیا مدد مل رہی ہے؟ کیونکہ میں نے یہ دراصل لوگوں کی تعریف، تصدیق، دکھاوے اور ٹیکس کی چھوٹ کے لیے کیا تھا۔ یہ سب کمتر اور غیر شائستہ ارادے ہیں جو، اگر ہم انسانوں کے خفیہ حصے اور خیالات جانتے تو حقیقت میں ظاہر ہو جاتے۔ میری ذات میری شخصیت کی بنیاد پر ہے، خدا کی تلاش میں۔ میں حقیقت میں اپنی ذات کی تلاش کر رہا ہوں، اور یہ ان خطرات میں سے ایک ہے جو کرشماتی تجدید میں داخل ہو سکتے ہیں۔
अक्सर औकात जज्बात को दोबारा तरतीब देना मुफीद हो सकता है, लोगों को अमल और उफुक के एक नए मैदान से आगाह करने के लिए। मैं खुद को मजिजाती के लिए एक जरिया बनने के लिए तैयार कर सकता हूँ, लेकिन एक खास नुक्ते के बाद खुदा हमें तसल्ली के तजुर्बात से, ज़हूर के तजुर्बात से, गहरी दुआ के तजुर्बात से आगे ले जाना चाहता है। ये नहीं कि उनमें कोई खराबी है, बल्कि इसलिए कि वो अब हमें बेतस्वीरी, दे एहसासी दुआ में पुख्ता कर रहा है, जिसे हम सूफियाना रवायत के मुताबिक सरायत शुदा गौर व फिक्र कहेंगे। लेकिन मैं खुद से आगे बढ़ रहा हूँ, तो खैरात की बुनियाद सबसे पहले खुदा है, और उसका बेहतरीन पैमाना यह है कि मैं रोजाना कितना वक्त अपनी मसरूफियात को तोड़कर खुदा के लिए वक्त निकालने में सिर्फ करता हूँ। क्या मैं उससे दिन में 10 मिनट देता हूँ? क्या मैं दिन के आखिर तक इंतजार करता हूँ? मैंने अपना दिन इस तरह तरतीब दिया है कि 20, 30, 50, 60 मिनट मिले। रोजाना 120 मिनट। सेनेट ट्रीसा अफ इविला ने कहा, मुझे रोजाना 15 मिनट की जहनी दुआ या करीबी दुआ का वादा करो और मैं तुम्हें जन्नत का वादा करती हूँ। सेनेट। अल्फोंसस लिगोरी कहते हैं, अगर कोई जहनी दुआ में मशगूल नहीं होता तो वो अपनी नजात के साथ भी ताउन नहीं कर रहा। बदकिस्मती से यह हकीकत है कि कोई शख्स कुर्बानी की मास में जा सकता है, कुर्बानी की अकसाम हासिल कर सकता है और उनके दिल और दिमाग में इतनी ज्यादा तवज्जो हटाने वाली चीजें हो सकती हैं कि वो इस कम्युनियन से कुछ भी हासिल नहीं कर पाते। और कुछ सूफियों के मुताबिक खुदा वाकई फौरन चला जाता है, क्योंकि उसे उनमें आराम करने और बराह रास्त उनसे बात करने के लिए कोई जगह नहीं मिलती। और यकीनन यूखरिस्त को इस गहरे राज में एक महसूस तजुर्बाती आगाज समझा जाता है कि मैं, जिसने अब मेजबानों को कबूल किया है, अब बाप, बेटा और पाकरू के इलाही शादी के मेहमानों का मेजबान बन गया हूँ। ईसा मसीह की इलाही इंसानियत, जिस्म, खून, रूह और उलूहियत, बल्कि पूरी खुदाई। मैं ट्रांसीवर बन गया हूँ, ऐसा वसूल कुनिंदा जो खुदाई इशारे वसूल करता है। अब मेरे लिए यह कहना जायज नहीं रहा कि मैं सिर्फ इंसान हूँ। मैं इंसान हूँ और खुदा भी। ये दुनिया में बहुत बड़ा फर्क पैदा करता है। तो सबसे यकीनी पैमाना कि मैं इसमें हूँ, और ये दोहरा है। जब हम नहराम की चोटी पर पहुंचेंगे तो मैं उसके बारे में बात करूंगा, लेकिन यकीनी पैमाना कि आसमान की बादशाही मेरी जिंदगी में पहले आ रही है, इसका सबूत यह है कि मैं हर रोज इसके लिए वक्त निकालता हूँ। ये जानने का पैमाना कि आया मैं पाकिज़गी में बढ़ रहा हो या नहीं, मेरी जिंदगी में दूसरों की खिदमत की तरफ कुदरती तौर पर बढ़ना है। और इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें औकात दावों से दबाया जाए या उनके साथ उनके गलत अहता के गुनाहगार मौक़िफ़त पर झगड़ा किया जाए। ये खिदमत है। मैं दूसरों की खिदमत कैसे कर सकता हूँ? और कभी कभी ये तौसीक होती है। खिदमत किसी को दुरुस्त करने के लिए होती है ताकि वो बुलंद हो सके, नरम, हल्की, पुरम गुफ्तगू करने के लिए, ताकि बेहतर समझ सकें कि वो जो गलतियां कर रहे हैं उन पर क्यों कायम हैं, ताकि उम्मीद है कि वक्त के साथ आप उनके साथ इसको खोल सकें और उनकी मदद कर सकें कि वो देख सकें कि जो गलती वो कर रहे हैं इसको समझने का एक बेहतर, ज्यादा मुकम्मल तरीका है। तो बादशाही के लिए पैमाना पहले, मैं दुआ में उसके साथ वक्त गुजारता हूँ। दूसरों को पहले रखने का पैमाना एक हकीकी खिदमत के जज्बे में होता है, जो दूसरों की जरूरियात को पूरा करने के लिए पुरम, काबिल कबूल, दोस्ताना और आजिजाना रवैये से जाहिर होता है, जो फिर कुदरती तौर पर और एहतराम के साथ और मोहब्बत के साथ और खुलूस के साथ और दियानतदारी के साथ सही तरतीब वाली खुद से मोहब्बत बन जाती है, जो कि बहुत अहम है। अगर मैंने ये यहाँ नीचे रखा है तो ये दरअसल खुद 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 ऊपर तक होगा। सिर्फ खुदा को पहले रखकर जो कुदरती तौर पर पड़ोसी से मोहब्बत और दूसरों की खिदमत में बहता है, वो जमीन तैयार करता है या खुद से मोहब्बत के सही तरतीब के लिए सियाक और सबाक के तौर पर काम करता है।
अगर मैं खुद को पहले रखता हूं, और मेरा मतलब ये नहीं है कि आप जानते हैं, हमें दूसरों को, आप जानते हैं, खुदा और दुआ को अपनी जिंदगी की हालत के फराइज से ऊपर रखना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि ये समझा गया है। ये वो नहीं है जो मैं कह रहा हूं। ये मेरी जिंदगी को सही तरतीब और समझ देता है, जो फिर मुझे दूसरों की खिदमत के लिए तैयार करता है, जो फिर सही तरतीब के इत्मीनान के एहसास की तरफ ले जाता है और खुदा की अजमत की खिदमत करने के काबिल होने में अपने पड़ोसी की तकदीस के लिए, जो दरअसल खुद की तकदीस है। एक कौल है जो अब मैं भूल गया हूं, लिहाजा मैं आगे बढ़ूंगा, लेकिन खुद को इन दो चीजों पर बुलंद और मबनी होना चाहिए। मिसाल के तौर पर, तो अब जानते हैं, अब की तशवीश को दूर करने के लिए मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अगर आप शादीशुदा मर्द हैं, शादीशुदा औरत हैं, तो आपको वर्जिश, ग़िज़ाइयत से अपनी देखभाल करनी चाहिए। आपको अपने खानदान के साथ वक्त नहीं गुजारना चाहिए, लेकिन आप कभी भी, अगर आपके पास खुदा पहली जगह पर नहीं है और आप हर रोज इसके साथ वक्त नहीं गुजार रहे हैं, तो आप अपने बच्चों के ईसाई होने के नाते उनके मुस्तहिक शौहर, वालिद अमा नहीं बन सकते। हम अपने करीब तरीन लोगों, मुआशरे और यकीनन चर्च के मकरूज हैं इसके साथ जुड़ने के लिए, ताकि आप हमारी दुआ की जगह में उसके साथ ताउन के जरिए नर्म और लचकदार बन जाएं। ये जैसे फूल खिलते हैं, बस हो जाता है। हमें इसे जबरदस्ती करने की जरूरत नहीं है। हमें कोशिश और जिदोजहद करने की जरूरत नहीं है। हमारी इसमें मौजूदगी का कुदरती तसलसल ये होगा कि हम अपने पड़ोसियों की खिदमत करेंगे, और हमारे पास एक सही तरतीब वाला आजिजाना खुद का तस्वुर होगा, जो बिलाखिर आपको ये एहसास दिलाएगा कि आप कुछ भी नहीं है। तुम खाक राख हो, तुम्हारा पूरा वजूद इस पर मुनहसर है। यही हकीकी आजिजी है। हकीकी आजिजी की कोशिश नहीं की जा सकती। इंसान या तो वाकई आजिज होता है या नहीं, और ये इस इल्म पर मबनी है कि मैं नहीं हूं। मैं खाक और राख और कुछ भी नहीं हूं। और ये मनफी लग सकता है, लेकिन दरअसल इसमें एक बड़ी आज़ादी है, क्योंकि एक बार जब मैंने तजर्बा किया, और ये दुआ के बुलंद मराहिल से ताल्लुक रखता है जो तथहीरी तरीके से आगे है, एक बार जब मैंने इस सच्चाई का तजर्बा किया कि मैं कुछ भी नहीं हूं, तो ये बहुत आज़ाद करने वाला है, क्योंकि मुझे एहसास होता है कि इसमें से कोई भी मुझ पर मुनहसर नहीं है। मुझे सिर्फ हाँ कहना है और रास्ते से हिट जाना है, मंजर से हिट जाना है, ताकि उसकी मर्जी, इसका तरीका, इसका कहना, इसका असर मुझ में, मेरे साथ, मेरे जरिए मुकम्मल ताकत हासिल कर सकी। तो अगर खुदा और उसके साथ कुर्बत बुनियाद है, और पड़ोसी से मोहब्बत इसकी तौसी करता है, तो खुद से मोहब्बत, सही तरतीब में खुद से मोहब्बत, खैरात की तकमील है। और ये ऊपर तक भरा हुआ है, क्योंकि अब सब कुछ सही तरतीब में है। लेकिन एक और परत है, और ये वो जगह है जहां मैं आज बहुत से ईसाइयों को देखता हूं। बड़ी जरूरत को समझने के तसव्वुर से बिल्कुल खाली, यहीं से रास्ता हमें ले जाता है, बहुत जरूरी। दुश्मन दुश्मन दुश्मनान, वो जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं, वो जो हमारा पीछा करते हैं, जो लोग खुदा की मुकद्दस कलीसा, इसकी मर्जी के खिलाफ हैं, उनसे मोहब्बत करना। मैं आपको नहीं बता सकता कि कितने बज़ाहिर अच्छे कैथोलिक ईसाई हैं जिन्हें मैं जानता हूं, जो जो बाइडेन, बराक ओबामा, हिलरी क्लिंटन जैसे लोगों के लिए इंतहाई नफरत में मुब्तला हैं। ये समझने में नाकाम हैं कि इन इल्जामात और नफरत के जज्बात को अपनाने से अब दरअसल शैतान की वजारत में ताउन कर रहे हैं। फातिमा की हमारी बीबी ने फातिमा के बच्चों को अपने पैगाम में बहुत वाज़े तौर पर बताया, और ये 100 साल से ज्यादा पहले की बात है, कि रूहें अब पहले से ज्यादा जहन्नम में बर्फ के गालों की तरह गिर रही है। और लोग रुक जाते हैं, भूल जाते हैं, इस जुमले के बाकी हिस्से को नजरअंदाज कर देते हैं, क्योंकि ये चर्च के खिलाफ एक इल्जाम है ना।
लोग पहले हिस्से रुक जाते हैं, वो फहश निगार छोटे स्कर्ट पहनने वाली औरतें हों। वो कहती हैं कि आज जहन्नम में बहुत से लोग हैं या जहन्नम में जा रहे हैं, क्योंकि जिनसी बेरारवी और टूटे हुए ताल्लुकात खुद में ही जहन्नम की जिंदगी गुजार रहे हैं, जो मरने के बाद भी जारी रहेगी अगर आप इसमें मुलव्वस और ताउन करते रहेंगे। खुदा से जुदाई, तन्हाई, अकेलापन, करवाहट, नफरत, नाराजगी, मुआफी न देना, गम, लालच, हवस, गुस्सा, अभी भी जहन्नम में शिरकत मौजू होगा, क्योंकि यह बहुत गहरा मौजू है। लेकिन हमारी बीबी जारी रखती है और कहती है, और क्योंकि कोई उनके लिए दुआ नहीं करता। ये चर्च के खिलाफ एक इल्जाम है। सिर्फ ईसाई दुआ करते हैं। सही मानों में मोमिन दुआ कर सकते हैं और शफात के जरिए दूसरों की निजात का मुस्तहिक बन सकते हैं। अपनी जिंदगियों में मसीह की सलीब की तकमील में मुसलसल हिस्सा लेने के लिए अपने दुश्मनों, इन लोगों के लिए जो हमें नुकसान पहुंचाते हैं और खुदा के खिलाफ हम शफात करते हुए। आप सोचते हैं कि जो बाइडन, बराक ओबामा और हिलरी क्लिंटन जैसे लोग बुरे क्यों हैं? शायद अब दूसरी तरफ हैं डोनाल्ड ट्रंप और किसी रिवायती आलमी रहनुमा से आपको मसला है। शायद इसकी वजह यह है कि आप उनके लिए खला में खड़े होने में नाकाम रहे हैं और उनके साथ इस तरह शनाख्त नहीं कर सके कि अगर वो गिरते तो आप इस तरह रोते जैसे ये आपकी अपनी गलती हो। इसके बारे में जान सकते हैं सेनेट जॉन कुलिमाकिस की किताब द लीडर ऑफ डिवाइन इसेनेट में। आप उसे मूसा की जिंदगी और हमारे रब की जिंदगी में भी देख सकते हैं। मेरा यकीन है कि खुरूज 32 में खुदा मूसा के पास जाता है और कहता है, मैं इन लोगों से तंग आ गया हूं। ये शिकायत करते हैं, मैं उन्हें खत्म कर दूंगा और मैं तुमसे एक नई कौम बनाऊंगा। और मूसा ने कहा, ए रब, ये ख्याल तुझसे दूर हो कि अगर तूने ऐसा किया तो कौमें कहेंगी कि उनका रब खुदा उन्हें सहरा में सिर्फ मारने के लिए ले आया। लेकिन अगर तो उनके साथ ऐसा करे तो मेरे साथ भी ऐसा ही कर। तो वो इन लोगों के साथ अपनी शनाख्त करता है जो मौजूदी तौर पर फना के लायक है। नक्शे से मिट जाना, और कहा गया कि खुदा इससे खुश हुआ। वो इससे खुश हुआ और उसने तौबा की। अब हम जानते हैं कि खुदा में कोई तब्दीली अदवोका दही का साया नहीं है। तो क्या वाकई इसने तौबा किया? यहाँ क्या हो रहा है? खुदा के किरदार की इस इंसान नुमा हम शक्ल साजी को ऐसा जाहिर करने के लिए कि वो बदल गया है, मेरे ख्याल में इस तरह समझा जा सकता है। मिसाल के तौर पर, जैसे एक अच्छा वालिद जो अपने बच्चों के साथ खेलता है, जो उनसे एक खास रद्द अमल हासिल करना चाहता है, वो मूसा से ये बातें कहता है ताकि हमारे फायदे के लिए, जो वो जानता है कि मूसा में है, यानी शफात के लिए दिल, इसे जाहिर करे। और हम इसका माक़ाबल आखिरी तकमील मसीह को सलीब पर लटकते हुए देखते हैं। मुझे यकीन है कि आप जानते हैं, अगर आपका पीर किसी चीज से टकरा जाए तो जो कुछ आपके अंदर है वो बाहर आ जाएगा। जब मसीह के जिस्म से खाल उतारी गई तो उनके मुंह से निकला, वालिद, उन्हें माफ कर दी, रहम करे, रहम करे। क्या हम दुआ कर रहे हैं? क्या हम इस अजीम जंगी नारे की बाज़गश्त कर रहे हैं जो सलीब से निकलकर ज़मानों तक और अबदियत तक गूंजती है? वालिद, उन्हें माफ कर दी। वो बस नहीं समझते। सहरा के वालिद जीनो ने कहा, अगर आप चाहते हैं कि खुदा हमेशा और हर वक्त आपकी दुआएं सुने तो अपनी गुफ्तगू इससे शुरू करें, अपने दुश्मनों और जिन्होंने आपको सताया है उनके लिए रहम की दुआ करते हुए। और पौलुस क्या कहता है? अब मैंने लोगों को इस आयत का इस्तेमाल करते हुए सुना है। खुदावंद फरमाता है कि बदला दो, जो तुम्हारे साथ बुरा करते हैं उनके साथ भलाई मेहरबानी करो। अगर वो प्यासे हों तो उन्हें पानी दो, अगर वो भूखे हों तो उन्हें खाना दो, क्योंकि ऐसा करने से तुम उनके सर पर अंगारों का ढेर लगा दोगे। अब मैंने लोगों को इस आयत का इस्तेमाल करते सुना है। ये इस तरह है, हाँ, मैं अपनी मेहरबानी के जरिए बदला लूंगा, मेहरबानी के जरिए उसे मार डालूंगा।
اور عجیب رویہ پیدا ہو جاتا ہے کیونکہ وہ سمجھنے میں ناکام رہتے ہیں۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی مہربانی ان پر جلتے ہوئے کوئلے ڈال رہی ہے اور انہیں جلا رہی ہے۔ یہ قدیم بحیرہ روم کے حوالے ہیں۔ دیہاتوں میں ایک چولہا ہوتا تھا، ایک دیہاتی چولہا جو ہر وقت جلتا اور برقرار رکھا جاتا تھا، اور دن بھر لوگ اپنی ٹوکری لے کر آتے اور اپنی ٹوکری کوئلوں سے بھر کر اپنے گھر کے چولہے تک لے جاتے۔ تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ آپ کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں ان کے ساتھ مہربانی کرنے سے آپ ان میں دشمن کے کام کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ جو بھی چیز انہیں آپ کو ستانے پر مجبور کر رہی ہے جو شیطانی ہے، اور ہم یہ اپنے رب کی زندگی میں دیکھتے ہیں، جیسا کہ مریم آف ادریدہ کی کتاب مسٹیکل سٹی آف گاڈ میں بیان کیا گیا ہے۔ میرا خیال ہے وہ ظاہر کرتی ہیں کہ حقیقت میں یہ شیاطین تھے۔ وہ جنات جنہیں وہ لوگوں سے نکال رہا تھا، وہ جنات جو اسے دیکھ رہے تھے، اس پر لہرا رہے تھے، اعلیٰ پادریوں ہجوم کو متاثر کر رہے تھے، انہیں شیطانی جوش و خروش، الزام تراشی، اندھے پن کے ساتھ ان جرائم کے ارتکاب کے لیے الفاقسا رہے تھے جو انہوں نے خداوند کے خلاف کیے۔ اور ہم یہ پولس کی زندگی میں دیکھتے ہیں۔ اگر آپ اعمال اور پولس کے خطوط پڑھیں، لیکن خاص طور پر اعمال میں اس کی زندگی کی کہانی کو روحانی جنم کے نقطہ نظر سے دیکھیں، تو آپ دیکھیں گے کہ جہاں بھی وہ گیا، ان مشرک لوگوں کے پوجے جانے والے شیطان مسلسل لوگوں کو اس کے خلاف بھڑکاتے رہے، ہجوم اسے سنسار کرنے کے لیے، یہودی اسے قتل کرنے کے لیے اور اسے شہر سے نکالنے کے لیے۔ روحانی جنگ حقیقی ہے، اور میرا خیال ہے کہ یہ پطرس ہے، میرا خیال ہے کہ یہ پطرس ہے جو کہتا ہے جو کوئی بھی پاکیزگی کی زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے اسے اس کے لیے ستایا جا سکتا ہے۔ اور ہمیں کون ستا رہا ہے؟ شیطان لوگوں کی کمیوں میں جوش پیدا کرتے ہیں اور انہیں متاثر کرتے ہیں۔ انہیں معلوم ہو جائے کہ وہ آپ کو گناہ کرنے مجبور نہیں کر سکتے۔ براہ راست وہ پہلے آپ میں اپنے خیالات کے وائرس کو شامل کرنے کی کوشش کریں گے، جیسے علیحدگی، تنہائی، الزام، کڑواہٹ، ناراضگی، غم، یہ ناپاک شرم، ناپاک جرم، ناپاک خود مذمت ہے، اور اگر وہ ایسا نہیں کر سکتے تو وہ دوسرے لوگوں کو چھیڑیں گے اور اکسائیں گے جن کے پاس کھلے دروازے اور کلے ہیں تاکہ آپ پر دباؤ ڈال سکیں۔ تو پھر میں ان میں دشمن کے کام کو کیسے ختم کروں؟ اس کا جواب ہے مہربانی اور اچھے اعمال جو قدرتی طور پر اس سے پیدا ہوتے ہیں۔ میں اپنے دشمن کو پہلے رکھتا ہوں، اور میرے وجود کے مرکز میں موجود اس دل کی خیرات مجھے ان لوگوں کی خدمت کرنے کی طرف لے جاتی ہے جو مجھے نقصان پہنچا رہے ہیں، یہاں تک کہ جب وہ مجھے نقصان پہنچا رہے ہیں میں انہیں معاف کر رہا ہوں، تاکہ غور و فکر، الزام تراشی، خود کو درست ثابت کرنے اور ناراضگی کی روح کبھی بھی مجھ میں جگہ نہ پائے۔ لیکن میں بہت سے نیکمیت عیسائیوں کو اس سے بالکل خالی پاتا ہوں، اور اکثر اوقات یہ بنیاد کا حصہ ہوتا ہے۔ میں کیسے سوچتا ہوں؟ میری زندگی میں خدا کو پہلے رکھنے کی خواہشات ہیں، لیکن میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں، ایسے لوگ ہیں جو اس مشن کے پروگراموں میں شامل ہیں جس کا میں حصہ ہوں، عیسائی رسالت کی روحیں، جہاں ہم لوگوں کو ذہنی دعا کے مراحل اور صوفیانہ روایت میں تربیت دیتے ہیں۔ ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں جن کے 9 بچے ہیں۔ ہمارے پاس کاروباری افراد ہیں جو 15، 20، 30، 40 منٹ خدا نکال رہے ہیں۔ کوئی بہانہ نہیں ہے۔ بہانے بند کریں، اسے ملتوی کرنا بند کریں، کیونکہ آپ تجربے سے جانتے ہیں ہر بار جب خیال آتا ہے کہ میں بعد میں کر لوں گا تو یہ کبھی نہیں ہوتا۔ آپ دعا کے دوران سو جاتے ہیں، کیا فائدہ؟ تو اگر آپ کے اندر بادشاہی اور اسے پہلے رکھنا بنیاد ہے اور اپنے پڑوسی کی طرف جانا اس تعلق کا ایک قدرتی اور فطری نتیجہ ہے، تو صحیح ترتیب میں خود سے محبت اس بنیاد کی تکمیل ہے۔ میں خدا کا بیٹا ہوں، یعنی میں مسیح کی دلہن ہوں، اور میں چرچ کی بیٹی ہوں، اور ایک طرح کے مزاحیہ پہلو کے طور پر
ہمارے پاس ٹرانسجینڈر کمیونٹی سے تقریباً 2000 سال کی برتری ہے۔ تبدیلی مادہ ہماری روایت کا حصہ ہمیشہ سے رہا ہے، اور خدا ہماری پست انسانیت کو اپنی الوہیت میں تبدیلی مادہ کرنا چاہتا ہے۔ اور پولس یہاں تک کہتا ہے کہ مسیح میں اب نہ مرد ہے نہ عورت، نہ یہودی نہ یونانی، ہم کہہ سکتے ہیں نہ کالا نہ گورا، صرف مسیح ہے۔ لیکن یہ زیادہ تر وحدت مرحلے، وحدت علم سے متعلق ہے۔ میں موضوع سے ہٹ گیا ہوں۔ بنیاد، توسیع، تکمیل، اور اب دشمنوں سے محبت۔ بنیاد کی تکمیل ہے۔ اگر میں اپنے دشمنوں سے محبت نہیں کرتا، اگر میں ان لوگوں کے لیے سچے دل سے دعا نہیں کرتا جو مجھے نقصان پہنچاتے ہیں، جو بچوں کو قتل کرتے ہیں، جو بچوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ شاید میرے پاس یہ نہیں ہے۔ اگر میں ایماندار ہوں تو شاید میں خدا کے ساتھ کافی وقت نہیں گزار رہا ہوں۔ میں اس غلط عقیدے میں پڑ گیا ہوں کہ میری روزانہ کی 3 تسبیحیں یا 34 منٹ روزانہ کی طرح معلومات کے لیے صحیفوں کا مطالعہ یہی ہے، اور یہ نہیں ہے۔ تسبیح کے بہت سے فوائد ہیں، اور مثالی طور پر یہ زبانی، ذہنی اور جذباتی دعا کا ایک کامل امتزاج ہے۔ لیکن آج کل کے زیادہ تر کیتھولک لوگوں کے لیے تسبیح ایک خالی تلاوت بن گئی ہے، جس کے کچھ فوائد تو ہیں، لیکن یہ مسیح کے ساتھ قریبی گفتگو نہیں ہے۔ اب تسبیح کے ساتھ اس طرح مشغول ہو سکتے ہیں کہ یہ ذاتی بن جائے۔ یہ الگ ویڈیو ہے۔ یہ ہماری روایت کی گہرائی میں جانے کا الگ موقع ہے۔ لیکن اگر آپ کیتھولک نہیں ہیں، یہاں تک کہ اگر آپ عیسائی ہیں، اور آپ سوچتے ہیں کہ بائبل کو صرف ایک متن کی طرح پڑھنا، جیسے اسکول کی درسی کتاب کو سمجھنے کے لیے، اور میں نے بائبل 20 بار پڑھ لی ہے۔ ہاں، میں نے بائبل 5، 10، 20 بار سرورق سے سرورق تک پڑھی ہے۔ تو پھر آپ مختلف کیوں نہیں ہیں؟ تم دنیا کیوں ہو، تم سیاسی کیوں ہو، تم قبائلی کیوں ہو، تم چیز کو کیوں چنتے ہو؟ کیا واقعی یہ متن خدا سے ملاقات کے بارے میں ہے، یہ معلومات اور یہ کہ ارے میں نے یہ کیا؟ اور اس لیے میں یہ باتیں کہتا ہوں تاکہ آپ کو برادرانہ محبت میں چیلنج کر سکوں، کیونکہ آج کل بہت سی چیزیں گزر رہی ہیں جب حقیقت میں ہم نے خود اپنے امتحانات ایجاد کیے ہیں اور اب ان کی درجہ بندی کر رہے ہیں۔ آپ کی صحت کے لیے اس کا پیمانہ یہ نہیں ہے کہ کیا میں نے پچھلے ہفتے، 5 ہفتے، 2 مہینے میں یا وہ خاص گناہ کیا ہے، کیا میں نے یہ کام کیا ہے یا وہ کام۔ اس کا پیمانہ یہ ہے کہ کیا میرے بیٹے نے، کیا میری بیٹی نے آج میرے ساتھ وقت گزارا ہے، کیا وہ میرے ساتھ وقت گزار رہے ہیں۔ اور بڑا تضاد یہ ہے کہ جتنا زیادہ وقت میں ان کے ساتھ گزارتا ہوں، اتنا ہی زیادہ میں فطری طور پر ان کی خوبیوں کو اپنانا شروع کر دیتا ہوں۔ اور آزمائش کا مقابلہ کریں، دباؤ کے تحت صبر کا مظاہرہ کریں، اور جو غلطیاں مجھ سے ہوئی انہیں زیادہ خوشی اور آمادگی سے چھوڑ دیں۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے ایک اولمپئن ہونا۔ اگر میں صحیح چیزوں پر غذائیت نہیں لیتا، تو جب مشکل وقت آئے گا اور مقابلے کا وقت آئے گا، تو میرے جسم کے پاس وہ چیزیں نہیں ہوں گی جو اسے اعلیٰ سطح پر کارکردگی دکھانے کے لیے اندر سے کھینچنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح اندرونی زندگی کے بغیر، جسے ذہنی دعا خدا کے ساتھ قریبی گفتگو کہا جاتا ہے، جہاں میں نہ صرف اس سے بات کرتا ہوں بلکہ دیکھنا اور اس کی سننا بھی سیکھتا ہوں۔ میں غذائیت حاصل نہیں کر رہا ہوں تاکہ جب زندگی مجھ پر حملہ کرے، جب میرا جسم، میرے خواہشات ابھرے، جب دشمن میرے خیالات میں داخل ہونے کی کوشش کرے، تو میرے پاس وہ ضروری ذخیرہ نہ ہو جو اس رکاوٹ کو کھڑا کر سکے، اس لالچ کا مقابلہ کر سکے، اس جذبے کو خاموش کر سکے، اور کسی بھی مشکل میں اپنے پڑوسی کے لیے مسیح بن سکوں۔ اور اس لیے یہ اہمیت ہے، یہ خیرات کی بنیاد ہے۔ اگر میں ہر روز اس کے ساتھ وقت نہیں گزار رہا اور اس فریب میں پڑ جاتا کہ میں بہت مصروف، تو مجھے اپنی زندگی کو دوبارہ ترتیب دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ حقیقت کے شہنشاہ، آسمان اور زمین کے بادشاہ نے اپنی تمام شان، طاقت، عزت اور وقار کو ترک کر دیا، اور خود کو انسان کی شکل میں مجسم کیا،
اور اس محدودیت میں چلا تاکہ آپ آزاد ہو سکیں اور ہر وقت اس تک رسائی حاصل کر سکیں، تاکہ آپ کو وہ واپس دے سکے جو آدم نے اپنے گناہ کے ذریعے کھو دیا تھا۔ شیطان نے اپنی نافرمانی کے ذریعے اس میں شرم اور جرم کا جو تصور بویا تھا، لہٰذا میں آپ کو مصروفیت کے خلاف لڑنے کی ترغیب دیتا ہوں، مصروفیت کے خلاف جنگ کرنے کی اور اس کے لیے وقت نکالنے کی جو زبانی دعا تسبیح سے آگے اور زیادہ ہو۔ دوسروں کی دعاؤں میں ہمارے باپ سلام مریم جلال ہو اپنی جگہ مفید ہے، لیکن اگر آپ ہائی اسکول میں ہیں، اگر آپ کالج میں ہیں، اگر آپ 30، 40، 50، 60 سال کے ہیں اور یہ آپ کی دعا کی زندگی کی حد ہے، تو نہ صرف کچھ سنگین طور پر غلط ہے، بلکہ آپ اس جلال کے تخت کے مستحق نہ ہونے کے خطرے میں ہیں جو آپ کے لیے ہمیشہ سے تیار کیا گیا ہے۔ آپ میں سے ہر ایک کے لیے ایک تخت تیار کیا گیا ہے، آپ کے نام کے ساتھ، اور یہ اس بات پر منحصر ہے کہ آپ اپنی زندگی کے مرحلہ وار سفر میں اس کے ساتھ قربت کے ذریعے تعاون کریں۔ تو میں آپ کو یہ بات چھوڑتا ہوں، میں آپ کو یہ چیلنج چھوڑتا ہوں، اس کے لیے وقت نکالیں، وقت نکالو۔ میں نے دل آزاری نہیں کی، اگر کی ہے تو معافی چاہتا ہوں۔ دعا کے ساتھ اختتام کریں۔ باپ، بیٹے اور روح القدس آمین۔ باپ، ہم اس موقع کے لیے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، اس ٹیکنالوجی کے ذریعے ملنے اور اس ایک ضروری چیز پر بات کرنے کے لیے، آپ کی الہی زندگی جو ہمارے وجود کی گہرائیوں میں بستی ہے۔ ہم اب سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں مزید فضل عطا کریں تاکہ ہم اس عظیم اندرونی راز کے ساتھ زیادہ تعاون کرنے والے بن سکیں، تاکہ ہم وہ انکشاف بن جائیں جو تمام وقت سے پوشیدہ تھا، خدا کے بیٹوں کا انکشاف۔ ہم اب سے یہ چیزیں یسوع کے قیمتی زخموں، مبارک کنواری مریم کی شفاعتوں اور سینٹ جوزف کی خاموشی کے ذریعے اب کی عظیم تر شان کے لیے مانگتے ہیں۔ آمین۔ باپ، بیٹے اور روح القدس، خدا آپ سے محبت کرے اور خدا کا امن آپ کے ساتھ ہو۔